एपिसोड 17 पेशकश मीरे कारवां। नवाबजादी, थोड़े से अरसे में आप किस कदर बदल गई हैं। मैं नहीं बदली तातार, थियोडोरा ने महसूस तौर पर अपनी ठंडी आस जब्त करते हुए कहा। अलबत्ता तुम जरूर बदल गए हो, और मेरे नजदीक ये कोई बड़ी बात नहीं। मर्द हमेशा बदल जाते हैं और उन्हें बदलना चाहिए। थियोडोरा सच कह रही थी। मर्द बदल जाते हैं, उन्हें बदलना ही चाहिए। और अगर वाकई वो बदल चुकी थी तो खुद तातार में कितना नुमाया इनकलाब आ गया था। एक वक्त था जब हैवानों की तरह उसे सिर्फ अपनी जात से मोहब्बत थी। फिर एक वक्त ऐसा आया जब उसे थियोडोरा से मोहब्बत हो गई, और आज उस पर ऐसा वक्त आ गया है जबकि ना तो उसे अपनी जात से मोहब्बत है ना थियोडोरा से, बल्कि उसे एक मकसद से मोहब्बत है। वो क्या है, उसके सामने कैसे आया है, और इस मकसद की तकमील से खुद उसकी जात को क्या फायदा पहुंच सकता है। उसे यूं महसूस हुआ जैसे वो और थियोडोरा एक ही कश्ती में सवार रात के वक्त किसी ऐसे समुद्र में मौजों के रुख पर बहे चले जा रहे हैं जिसका कोई किनारा नहीं। जब एक कमजोर औरत अपनी गिरदोपेश से आंखें बंद किए तबाही की तरफ जा सकती है तो आखिर वो तो मर्द था। और फिर उनमें से हकीकी तबाही की तरफ कौन जा रहा था? थियोडोरा, जो ट्रिनिटी की धीमक खोरदा सलीब को फिर से कुस्तुनतुनिया के बुलंद मीनार पर नए रंग रूप के साथ नस्ब करना चाहती थी, या तातार, जो खुदा के आखिरी पैगाम को इस्लामी परचम की सूरत में उसी सलीब की जगह गाड़ना चाहता था। एक तरफ यूरोप के सारे बरे आजम की मुत्तहिदा फौजी कुव्वत थी जो मशरिक को अपनी मेराज करार देकर उस पर छाने की कोशिश कर रही थी, और दूसरी तरफ वस्ती एशिया के छोटा सा हाना बदोश कबीला मुट्ठी भर तुर्क थे जो इस तूफान के रास्ते में कोहस्तान बल्कान की तरह एड्रीना में जमे हुए थे। मैं यहाँ रहती हूँ, थियोडोरा ने अपने मकान की तरफ इशारा करते हुए कहा। फुर्सत है? हाँ हाँ, तातार ने मुस्कुराते हुए कहा। अगर आप हुक्म दे तो मैं थोड़ी देर के लिए मौत के फरिश्ते को भी झांसा देकर फुर्सत निकाल सकता हूँ। थियोडोरा मुस्कुराई। उसकी मुस्कुराहट में वही महसूस कशिश थी। वो अपने दरवाजे पर रुकी और जैसे बुझ सी गई। वो जल्दी में उसे कुफल लगाना भूल गई थी और अंदर जूलियन का हाथ पड़ा था, वो हाथ जिसके मुतालिक अरितोस ने उसे बदहवास कर दिया था। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और वो दरवाजा टटोलने लगी। क्या हुआ? तातार ने उसे सहारा देते हुए कहा। कहीं आपको गलत फहमी तो नहीं हुई? कैसी गलत फहमी? अपने मकान के मुतालिक? नहीं नहीं, यही मेरा मकान है। तो फिर आप इस कदर घबरा क्यों रही हैं? इसलिए कि मैं इसे बंद करना भूल गई थी। तो क्या हुआ? इसमें हीरे तो नहीं है? अगर हो भी तो इत्मीनान रखिए, ये एड्रीना है जहाँ जरफरोश और जौहरी भी अपनी दुकानें खुली छोड़कर चले जाते हैं। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। तातार की कुर्बत के एहसास से थियोडोरा की हालत संभल गई, मगर रह रहकर अपनी हमाकत का ख्याल आ रहा था। मैं इसे खुला छोड़कर बाहर कैसे चली गई? बाज़ औक़ात ऐसे अजीज दोस्तों के बुलावे अचानक आ जाते हैं जिनसे मिलने की कोई तवक्का नहीं होती। ऐसे वक्त में अच्छे अच्छे लोग हिमाकतें कर बैठते हैं, मगर यह हमाकत नहीं होती नवाबजादी। मैं तो इसे इंतहाई मुसरत समझता हूँ, और मेरे नजदीक वो मुसरत ही नहीं जिसके डांडे हमाकत से न मिले हुए हों। थियोडोरा ने फटी फटी नजरों से तातार को देखा। जालिम ने ऐसी बातें कहाँ से सीख ली थी? जिस शख्स को अनातोलिया के सौदागर अपनी मजलिस में इसलिए बैठने की इजाजत नहीं देते थे कि उसे आग जलाने का भी शौर नहीं था, और आज वो शख्स किस कदर बदल चुका था। अगर सुल्तान ने उससे बास तवक्कुआत वाबस्ता की थी तो कोई गलती न की थी। तातार से हर किस्म की तवक्का की जा सकती है। ये शख्स अब आलमगीर सलाहियतों का मालिक बन चुका है। थियोडोरा ये महसूस करके खुश हो रही थी कि तातार अभी तक उसकी मोहब्बत और दोस्ती का दम भरता है। तातार की मौजूदगी से उसका दिल बढ़ गया था। उसने मकान में दाखिल होने से पहले चारों तरफ निगाह डाली। किसी अजनबी और मशकूक शख्स का साया दूर दूर तक दिखाई न देता था। अरितोस को यूनानी कुतुबखाने में इंतजार करने दो, यहाँ मुझे कोई खतरा नहीं। काश उससे मालूम हो जाता कि वो जिस खिदमतकार को देखने के लिए तरस रहा है वो इस वक्त मेरे साथ है। वो बेखटके अंदाज में अंदर दाखिल हुई, और तातार भी उस घर की एक एक चीज को हैरत से देखता उसके साथ अंदर आ गया।
اسے اپنے قدموں کے نشانات بھی نظر آ رہے تھے، مگر وہ یہ ظاہر نہ کرنا چاہتا تھا کہ اس وہ مکان کی اندرونی دنیا، تھیوڈورا کے کمرے میں پڑی ہوئی کتابوں والی الماری اور خصوصیت کے ساتھ اس کے تکیے کے نیچے سوانے سکندر مقدونی میں رکھے ہوئے خط کو بھی دیکھ چکا ہے۔ تھیوڈورا نے کمرے میں داخل ہوتے ہی سب سے پہلے اپنے بستر اور تکیے کو دیکھا۔ ہر ایک چیز بالکل اسی طرح تھی جس طرح وہ چھوڑ کر گئی تھی۔ شکر ہے اس مکان میں کوئی داخل نہیں ہوا، مگر پھر بھی وہ تکیے کے نیچے کتاب اور اس کتاب میں رکھے ہوئے خط کی موجودگی کا یقین کرنا چاہتی تھی۔ کاش وہ تاتار کو اپنے ساتھ نہ لاتی۔ اس نے تاتار کو اپنی چارپائی کے قریب پڑی ہوئی کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا، اگرچہ وہ خود اس کے ساتھ باتوں میں مصروف تھی، مگر اس کی نظریں تکیے پر تھیں۔ وہ چارپائی پر بیٹھ گئی اور آہستہ آہستہ سرہانے کی طرف سرکنے لگی۔ اس نے تاتار کی توجہ کسی اور طرف ہٹاتے ہوئے کہا، کہو تو تمہیں ترکی قہوہ پلواؤں بازار سے منگوا کر؟ نہیں نہیں، میں خود تیار کرتی ہوں۔ تھیوڈورا کا ہاتھ بے اختیاری کے عالم میں تکیے پر پھر رہا تھا۔ آپ کو مرد کی غیر موجودگی میں اور اس کی موجودگی میں عورتوں والے کام کرنے سے نفرت باقی نہیں رہی؟ وہ کہنا تو کچھ اور چاہتی تھی، مگر اس نے شوہی سے مسکراتے ہوئے کہا، نہیں، میری نفرت ایسی نہیں ہے جو مصلحت کی وجہ سے ختم ہو جائے، بلکہ اب تمہیں مرد تصور نہیں کرتی۔ تھیوڈورا کی مسکراہٹ میں ایک عجیب التجائیہ انداز تھا۔ جان بخش تبسم کی سیلاب کے باوجود تھیوڈورا کی بات ابھی تک تاتار کے دل میں چبھ رہی تھی۔ نہ جانے اس نے یہ جملہ دانستہ طور پر کہا تھا یا نادانستہ، بہرحال اس نے محسوسات کی تلخی دور کرنے کے لیے کہا، ایڈرینا میں آپ واقعی آزاد حال ہو گئی ہیں؟ ہاں، یہ ایڈرینا کی آب و ہوا کا اثر ہے۔ اسے مسکراتے ہوئے کہا، یا شاید ترکی قہوے کا؟ او ہاں، لائیے میں آگ جلا دوں۔ تھیوڈورا کی نظریں تاتار کے چہرے پر جم گئی اور تاتار نے بھی اس کی آنکھوں میں آنکھیں پیوست کر دیں۔ دونوں کو کچھ یاد آ گیا، دونوں کے دل سے ایک آہ سی نکلی اور پھر دونوں جیسے بیداری کے عالم میں کوئی حسین خواب دیکھ کر مسکرا اٹھے۔ تاتار محسوس کرنے لگا جیسے تھیوڈورا اب بھی جولین کے سحر سے بچنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارتی ہے، فریاد کرتی ہے، کسی کو بلاتی ہے۔ وہ سوچنے لگا، کیا اسے میں نظر نہیں آتا؟ کیا اسے مجھ پر اعتماد نہیں ہے؟ اس کے دل نے کہا، اسے تڑپنے دو، سارے سہارے آزمانے دو۔ جب اسے کسی بے کسی کا خیال آئے گا تو وہ خود بخود تاتار کے سامنے مدد کے لیے ہاتھ پھیلائے گی، اور اگر ایسے عالم میں اس نے میرا ہاتھ تھاما تو پھر ایسی مضبوطی سے تھامے گی کہ پرہنیاڑی اور کیسر بھی اسے چھڑا نہ سکیں گے۔ نہ جانے تھیوڈورا کو کیا خیال آ گیا۔ اس نے کہا، تم میرے مہمان ہو، اگرچہ ایڈرینا کی تہذیب مہمان سے کام لینے کی اجازت نہیں دیتی، لیکن نہ جانے میرا دل کیوں تم سے کام لینا چاہتا ہے۔ ہاں اٹھو، تم آگ جلاؤ، میں قہوہ بناؤں گی۔ تاتار کہہ دینا چاہتا تھا کہ تم ناحق دوسروں کے لیے کام کر رہی ہو، ایسا کام جو تمہارے لیے مہلک ثابت ہوگا۔ جب میں تمہاری خدمت کے لیے تیار ہوں تو تم اپنی ساری زندگی کا بوجھ میری کندھوں پر کیوں نہیں ڈال دیتی؟ دیکھو میرے کندھے قسطنطنیہ کی ناقابل تصویر فصیلوں سے زیادہ مضبوط اور سارے یورپ کی متحدہ فوجی قوت سے زیادہ قوی ہیں۔ مگر وہ مسکرا کر خاموش ہو گیا۔ وہ تکیے کے اوپر اور نیچے تھیوڈورا کی انگلیوں کو بےتابی سے حرکت کرتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ اسے تھیوڈورا کے ساتھ زندگی کے گزارے ہوئے چند لمحات کے علاوہ جولین کے حد کا بھی خیال تھا۔ یہ دوشیزہ، جب دوشیزہ کم اور عورت زیادہ معلوم ہوتی ہے، اس کی انگلیاں ابھی تک جولین کے راز کو چھپانے کے لیے بےتابی سے حرکت کر رہی تھیں، اور اس کا دل تاریکی کے عالم میں سوچ رہا تھا۔ تاتار ویسے تو آگ جلانے میں مصروف تھا، مگر وہ آسانی سے دیکھ رہا تھا کہ تھیوڈورا نے بےتابی سے تکیے کے نیچے رکھی ہوئی کتاب اٹھائی، اسے کھولا، خط دیکھا اور بار بار دیکھا، کتاب بند کی اور باہر تاتار کے پاس آ گئی۔ دونوں نے مل کر قہوہ تیار کیا اور اسے لے کر دوبارہ کمرے میں چلے گئے۔ تھیوڈورا نے اپنی اور تاتار کی پیالی بھرتے ہوئے کہا، تمہیں ترکی قہوہ پسند ہے اور مجھے یونانی۔ اگر کسی دن فرصت ہو تو میرے ساتھ کیفے گلکار چلو، تمہیں یونانی قہوہ پلواؤں گی۔ اس فیاضی کے لیے پیش کی شکریہ۔ تاتار نے قہوے کی پیالی اٹھاتے ہوئے کہا، کل سے میں ایسے کام میں مصروف ہو جاؤں گا جس کی کم از کم 2 ہفتوں تک مجھے فرصت نہ مل سکے گی۔ اوہ، میں تم سے تمہارے حالات دریافت کرنا تو بھول ہی گئی۔ سناؤ، تمہاری ثانوی تربیت اب کس مرحلے میں ہے؟ میں نے اسے بھی نمایاں اعزاز کے ساتھ مکمل کر لیا۔ نمایاں اعزاز کے ساتھ مکمل کر لیا؟ تھیوڈورا نے اپنی پیالی منہ کے قریب لے جا کر روک لی۔ تو پھر تو تمہیں فرصت ہی فرصت ہونی چاہیے۔ اب تو تم بہت بڑے افسر بن گئے ہو،
इस कामयाबी पर मैं तुम्हें हदिया तबरीक पेश करती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। तातार ने अपने महसूस अंदाज में सर झुकाते हुए कहा, बहुत बड़ा अफसर बन गया हूँ और जिम्मेदारियां बहुत बढ़ गई हैं, इसीलिए तो कहता हूँ कि फुर्सत बहुत कम मिलती है। इतने काम की आखिर क्या वजह है? कहीं लश्कर कशी का इरादा तो नहीं? नहीं नहीं, सुल्तान को चंद खास किस्म के जदीद मुहमाती दस्तों के लिए मौजू अफसरों की जरूरत है और कल से तुर्क फौज के तमाम अफसरों के मुकाबले शुरू हो रहे हैं। इन मुकाबलों में जो खुशनसीब कामयाब होंगे उन्हें मुहमाती दस्तों की कमान सौंपी जाएगी। और तुम भी कामयाब होना चाहते हो? थियोडोरा की प्याली अभी तक मुंह के करीब लेकिन होंठों से दूर थी। जरूर। तातार ने अपनी खाली प्याली रखते हुए उसे भरने का इशारा किया। नवाबजादी ने खूब कहवा बनाया है और अगर कामयाब होने के बाद उन्हीं जदीद मुहमाती दस्तों में से किसी एक के कमानदार बन जाओगे तो, बशर्ते कि तुम्हें मंजूर हो, और इन जदीद मुहमाती दस्तों की कमान संभालते ही दुनिया को एक बार फिर चंगेज खान, हलाकू खान और तैमूर की याद दिलाओगे? थियोडोरा ने तातार की प्याली में कहवा उंडेलते हुए पूछा। नहीं, तातार ने कहवा पीते हुए कहा, बल्कि सिकंदर, कुस्तंतीन, हरकुल और हनियाणी ने जिस काम को अधूरा छोड़ा है उसे पूरा करूंगा। मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझी। घबराने की जरूरत नहीं, वक्त पर सब कुछ समझ सकोगी। तुम बड़े जालिम नजर आते हो। अपना अपना ख्याल है नवाबजादी। तातार ने एक मर्तबा फिर अपनी खाली प्याली मेज पर रखते हुए कहा, जुल्म और बहादुरी के मियार मुख्तलिफ हैं। जिसे आप जालिम कहती हैं उसे बहादुर समझकर एहतराम करने वाले लोग भी मौजूद हैं, और जिसे बहादुर कहा जाता है उसे जालिम साबित करने वाले लोग भी मौजूद हैं। मैं बाजुकत बड़ी बेमहल बातें कह जाती हूँ, थियोडोरा ने सर झुकाकर कहा, मगर मुझे यकीन है कि तुम उन्हें कोई अहमियत ना दोगे। हरगिज नहीं, हरगिज नहीं। तातार ने जल्दी से कहा, मैं भी महसूस करने लगा हूं कि बाज बातें मैंने भी यूं ही हाँक दी हैं। आप भी उन्हें कोई अहमियत नहीं देंगी। थियोडोरा मुस्कुराई और देर तक मुस्कुराती रही। फिर जैसे उसने अचानक संजीदा होकर कहा, तो गोया आप 2-1 दिन में कैफे गुलकार तक नहीं आ सकते? नहीं, 2 हफ्तों तक भी नहीं। 2 हफ्तों के बाद? अभी से वादा नहीं कर सकता। जैसे ही फुर्सत मिली आपको इतला दूंगा। कहाँ? मैंने आपका दौलताना देख लिया है, कैफे गुलकार भी देख भी चुका हूं, और यूनानी कुतुबखाना भी। यूनानी कुतुबखाने का नाम सुनकर थियोडोरा चौंकी। तातार रुखसत लेने को उठ खड़ा हुआ। उसने थियोडोरा की हालत को नजरअंदाज करते हुए कहा, ये कहवा उम्र भर याद रहेगा। शुक्रिया। थियोडोरा भी खड़ी हो गई। दोनों दरवाजे तक एक दूसरे के साथ आए। थियोडोरा रुक गई और तातार झुककर सलाम करता हुआ बाहर चला गया। थियोडोरा उसे जाता हुआ दूर तक देखती रही, हत्ता कि वो उसकी नजरों से ओझल हो गया। 15वां बाब, अजनबी कनीज। सुल्ताना मरियमा को सुल्तानी हरम से अपने नए महल में मुंतकिल होने में मुश्किल से 10-15 दिन ही गुजरे थे। एक दिन एक यूनानी बुढ़िया अपनी नौजवान लड़की के साथ उस महल की ड्योढ़ी में दाखिल हुई। पहरेदारों ने उसे रोक लिया। उसकी लड़की सहमी हुई थी। जब पहरेदार उसका मुंह देखने के लिए आगे बढ़े तो वो शर्मा गई। उसने अपना मुंह शाल में छुपा लिया। बुढ़िया से जब पूछा गया कि वो कौन है और कहाँ जा रही है तो उसने डरते डरते जवाब दिया, मैं बेवा हूँ। मेरा हामन तुर्क फौज में हिदमात अंजाम देते हुए आज से 15 साल पहले किसी जंग में काम आया। मेरी लड़की जवान हो गई है और मैं उसकी देखभाल से मासूर हूँ। सुना है सुल्ताना मरियमा को चंद कनीजों की जरूरत है। मैं अपनी लड़की इसलिए लाई हूं कि उसे सुल्ताना के सुपुर्द करके उसकी देखभाल से सुबकदोश हो जाऊं। एक पहरेदार जो उसकी नौजवान लड़की के चेहरे की झलक देख चुका था मुस्कुराया और बुढ़िया से मुहातिब होकर कहा, ऐसे उम्दा माल को कब तक सुल्ताना के दामन में छुपाती फिरोगी? इसकी कहीं शादी क्यों नहीं कर देती? माँ बेटी दोनों की जिंदगी आराम से कट जाएगी। पहरेदार की ये बात सुनकर बुढ़िया के चेहरे का रंग मुतगैर हो गया। उसकी आंखों में गैरत के शोले भड़क उठे, लेकिन फौरन ही बेबसी के एहसास ने उसे निडाल कर दिया। उसने एक सर्द आ भरते हुए कहा, ये एक अजीम सरदार की बेटी है। मैं इसे किसी ऐसी जगह देना नहीं चाहती जो उसके खानदान के शायान शान ना हो। सुल्ताना के हवाले इसलिए करना चाहती हूँ कि वो अपनी मर्जी से जहां मुनासिब समझे इसका रिश्ता कर दें। तुम्हारे मुंह में क्यों पानी भर आया है? एक और सिपाही ने पहले सिपाही से मुहातिब होकर कहा, जो अभी तक नौजवान यूनानी दुशेजा को ललचाई हुई नजरों से देख रहा था। सरदार की बेटी तो किसी सरदार के घर ही जाएगी।
نہ جانے ہم کب سردار بنتے ہیں، پہلے سپاہی نے آ بھرتے ہوئے کہا۔ گھبراؤ نہیں، بہت جلد ایسی جنگ چھڑنے والی ہے کہ لوگ ورنہ کا میدان بھول جائیں گے۔ اگر سرداری کی خواہش ہے تو اپنے آپ کو اس جنگ کے لیے تیار کرو۔ بات ختم کرنے کے بعد دوسرے سپاہی نے اپنے ساتھی کو ایک طرف ہٹا دیا، اور جب دونوں سپاہیوں نے راستہ چھوڑ دیا تو بڑھیا نے اپنی بیٹی کو محل کے اندر داخل ہونے کا اشارہ کیا اور اس کے پیچھے خود بھی اندر چلی گئی۔ ڈیوڑی کے داہنے ہاتھ غلام گردش تھی، جس میں ایک بوڑھی عورت کھانستی ہوئی برآمدے کی طرف جا رہی تھی۔ سامنے برآمدے میں سلطانہ مریامہ اس کنیز کے ساتھ جس نے شہزادے کو اٹھا رکھا تھا، شہزادے ہی کے متعلق کچھ باتیں کر رہی تھی۔ یونانی بڑھیا اور اس کی نوجوان بیٹی کو دیکھ کر سلطانہ مریامہ ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ کنیز شہزادے کو لے کر غلام گردش کی طرف چلی گئی۔ بڑھیا اور اس کی لڑکی سلطانہ مریامہ کو اپنی طرف متوجہ دیکھ کر بیک وقت اس کے سامنے جھک گئیں، اور مریامہ نے ان کے سلام کا جواب دیتے ہوئے کہا، تم کون ہو؟ ایک بلکانی فوجی سردار کی بیوہ، جو مرحوم سلطان معظم کی فوج میں جنگی خدمات انجام دیتا ہوا میدان میں کام آیا تھا۔ بات ختم کر کے بڑھیا ایک بار پھر زمین تک جھک گئی۔ کس میدان میں؟ بڑھیا نے جلدی سے اپنی جوان بیٹی کی طرف دیکھا اور بیٹی نے ماں کی طرف۔ بڑھیا ہکلانے لگی اور ماں کو بدحواس دیکھ کر بیٹی نے جلدی سے اپنی مادری سربی زبان میں کہا، ایشیا کی کسی جنگ میں کرمانیہ کی بغاوت کے دوران، یہ اس زمانے کی بات ہے جب حاکم کرمان نے سلطان معظم کے خلاف سرکشی کی تھی۔ تم کون ہو؟ مریامہ نے یونانی دوشیزہ کی بات پر کوئی توجہ نہ دی۔ میری بیٹی، اس سردار کی بیٹی جو کرمانیہ کی بغاوت دباتے ہوئے میدان میں مارا گیا۔ بوڑھیا نے اعتماد برے لہجے میں جواب دیا۔ تمہارا نام؟ مریامہ نے بڑھیا کی باتوں پر اب بھی کوئی توجہ نہ دی تھی۔ اس کی نظریں یونانی دوشیزہ کے چہرے پر مرکوز تھیں۔ وہ اس دوشیزہ میں دلچسپی لینے لگی تھی۔ تھیوڈورا، یونانی دوشیزہ نے زمین تک جھکتے ہوئے کہا۔ تھیوڈورا۔ سلطانہ مریامہ اس کے قریب آ گئی، اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر اسے اوپر اٹھایا اور کہا، تھیوڈورا تم بڑی دلچسپ لڑکی ہو، آؤ تھوڑی دیر بیٹھ کر باتیں کریں۔ مجھے نہ صرف تمہاری ذات سے بلکہ تمہاری زبان سے بھی محبت ہو گئی ہے۔ میں نے یہ زبان پورے 30 برس کے بعد سنی ہے۔ یہ میری مادری زبان ہے۔ کنیز کو معلوم ہے، حضور نے کنیز کی جو عزت افزائی کی ہے اس کا شکریہ ادا کرنے سے قاصر ہے۔ سلطانہ مریامہ تھیوڈورا اور اس کی فرزی ماں کے ساتھ کمرے میں آ گئی۔ جب وہ تینوں آرام سے بیٹھ گئیں تو تھیوڈورا نے کہا، گستاخی معاف، کنیز سب سے پہلے اس امر کا اطمینان کر لینا چاہتی ہے کہ سلطانہ نے کنیز کو اپنی سرپرستی میں قبول کر لیا ہے یا نہیں۔ ابھی تمہیں شک ہے؟ مریامہ نے کہا، کنیز کو حضور کی ذات پر کبھی شک نہیں ہو سکتا، البتہ اپنی خوش قسمتی پر ضرور شک ہے۔ سلطانہ نے جس فیاضی سے کنیز کی ہمت افزائی کی ہے اس کو دیکھ کر میں یہ سوچنے پر مجبور ہوں کہ کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہی، کہیں سلطانہ معظمہ مریامہ کے دھوکے میں کسی اور ہاتھ ان کے سامنے تو نہیں میں آ گئی۔ نہیں نہیں، مریامہ نے اسے یقین دلاتے ہوئے کہا، گھبراؤ نہیں، تم اس بدنصیب سلطانہ مریامہ کے سامنے بیٹھی ہو جب حقیقت میں بیوہ ہو چکی ہے۔ میں سلطان معظم سلطان مراد کی بیوی ہوں، سلطان کے حقیقی بیٹے کی ماں ہوں۔ تم نے کنیز کی گود میں میرے شہزادے کو نہیں دیکھا؟ سلطانہ کے آخری الفاظ ابھی ہونٹوں پر ہی تھے کہ بچے کے رونے کی آواز آئی۔ تھیوڈورا اور مریامہ خاموش ہو گئیں اور کنیز روتے ہوئے بچے کو لے کر اندر آ گئی۔ بچہ اپنی ماں کو دیکھ کر مسکرانے لگا۔ سلطانہ نے اسے اٹھا لیا اور کنیز کو باہر چلے جانے کا اشارہ کیا۔ بچہ ماں کے پاس آتے ہی خاموش ہو گیا۔ تھیوڈورا پروانہ وار اپنی جگہ سے اٹھی اور مریامہ کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ بچے نے اسے دیکھ کر اپنے ہاتھ اس کی طرف پھیلا دیے۔ تھیوڈورا نے اسے لینے سے پہلے اپنے سینے پر اور ماتھے پر ہاتھ سے صلیب کا نشان بنایا۔ سلطانہ اسے حیرت اور استجاب سے دیکھنے لگی۔ مریامہ کی جن آنکھوں میں تھیوڈورا کے متعلق ابھی تک دلچسپی اور اشتیاق چھلکتا نظر آتا تھا، اب اس کی جگہ خوف نے لے لی تھی۔ تھیوڈورا نے ہاتھ پھیلایا اور بچے کو لے لیا۔ اس نے شوق سے بے اختیار ہو کر بچے کا منہ چوما، ماتھا چوما، پھر بچے سے مخاطب ہو کر بولی، میرے سکندر ثانی، تمہارا مستقبل اس نامور یونانی فاتح سے بھی زیادہ روشن ہے۔ اس نے نہ صرف مشرق کو ہی اپنی مغربی سلطنت میں شامل کیا بلکہ اس پر حکومت نہ کر سکا۔ ایسی وسیع سلطنت پر کوئی حکومت نہیں کر سکتا۔ سورج کی آنکھ پورے 2000 سے کائنات میں اس خوش نصیب شہزادے کو ڈھونڈ رہی ہے جو نہ صرف مغربی اور مشرقی کلیسا کا محافظ ہو بلکہ مشرق اور مغربی سلطنت پر بھی فرما روائی کر سکے۔
और वो तुम हो, सुल्ताना मौजमा मरियामा और सुल्तान मौजम मुराद का खुश नसीब लख्ते जिगर। थियोडोरा अपने जज्बात और महसूसात की शिद्दत से मगलूब होकर जो बातें मुंह से निकाल रही थी वो न सिर्फ सुल्ताना के महल बल्कि पूरे एड्रीना में इंतहाई अजनबी और गैर मानूस थी। मरियामा को पहले ही से अपने मासूम बेटे की जिंदगी के लाले पड़े हुए थे। अब थियोडोरा ने इस खौफ और सरासीमगी में मजीद इजाफा कर दिया। वो सोचने लगी, ये हसीन और दिल फरेब दुशेजा जिसकी बातों ने मुझे ऐसी तजर्बाकार सुल्ताना का दिल मोह लिया है, किस मकसद के तहत हरम में दाखिल हुई है? कहीं ये किसी और मुल्क की जासूसा तो नहीं? और जब इसके सवाल का कोई मौजू जवाब उसे ना मिल सका तो चिल्लाकर कहा, तुम कौन है लड़की? मुझे अपने बारे में पूरी मालूमात दो। थियोडोरा अदब से झुक गई और कहने लगी, माफ कीजिए सुल्ताना। कनीज को मुसरत और इनबसात के तूफान ने डगमगा दिया। मैं बहक गई। मेरे मासूम जज्बात, मेरी बेकस हसरतों और मेरे हलूस का इससे ज्यादा और क्या सबूत होगा? मुझे ये बातें अभी ना करनी चाहिए थी, मगर मैं चश्मा हेवा के किनारे पहुंचकर अपनी प्यास छुपाने से माजूर हूं। मैं मसीह की अजमत और इस सलीब के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, जिस पर अभी तक मसीह के खून के धब्बे नजर आते हैं, वर्ना की तबाही के बाद हंगरी से कुस्तुनतुनिया पहुंची हूं और कुस्तुनतुनिया से एड्रीना। मुझे बताया गया है कि न सिर्फ मशरकी कलीसा बल्कि बजाते खुद मसीही दीन को बचाने वाला शहजादा सुल्ताना मरियामा की गोद में खेल रहा है। जिस तरह फरीसी और यहूदी उस वक्त तक चैन से न बैठे जब तक उन्होंने खुदावंद खुदा के बेटे को सूली पर न लटका दिया, बिल्कुल उसी तरह मुसलमान और तुर्क इस मासूम शहजादे के लिए एड्रीना के सुल्तानी हरम में सूली नस्ब कर चुके हैं। और इससे पहले कि मसीही दीन और कलीसा का मुहाफिज दुश्मनों के कब्जे में चला जाए, मैं उसे कुस्तुनतुनिया पहुंचाने के लिए अपनी जान हथेली पर रखकर यहाँ आई हूँ। मुझे मालूम है क्या आप अभी तक अपने आबाई दीन पर कायम हैं। मैं आपको मसीहियत की मजलूमी का वास्ता देती हूँ। मसीह के नाम की लाज रख लीजिए। सेंट पीटर को तुर्क घोड़ों का अस्तबल बनने से बचा लीजिए। थियोडोरा फितरते गम से कुछ और न कह सकी। उसके जज्बात सिसकियों में मुंतकिल हो गए और वह मरियामा के कदमों में गिर गई। मरियामा सोचने लगी, ये हसीन दुशीजा पागल तो नहीं है? किसी संगदिल राहब ने उसे बद्दुआ तो नहीं दी? किसी बेरहम साहिर ने इस पर जादू तो नहीं कर दिया? बदनसीब बलकानी दुशेजा, बेचारी को इतना भी नहीं मालूम कि क्या कह रही है, कहाँ कह रही है और किसके सामने कह रही है। थियोडोरा की सिसकियां जो अब बदतरीज आहू में बदल चुकी थीं, कमरे के सकूत में तहलील हो गईं। उसने सर उठाकर मरियामा को आजिज़ी से देखा और मरियामा ने उसे उठाते हुए कहा, ये तुम क्या कह रही हो? काश सुल्ताना इसे समझ सकती। ये मेरे गमजदा दिल की आवाज नहीं बल्कि जवान साल कैसर पीलियोलोगस और कार्डिनल जूलियन के दिल की आवाज है। ये मशरकी कलीसा की फरियाद है। ये मसीही दुनिया की फरियाद है। तुम्हें कार्डिनल जूलियन ने यहाँ भेजा है, लेकिन क्यों? सल्तनत उस्मानिया के हकदार शहजादे को यहाँ से निकालने के लिए। सुल्ताना मरियामा ने अपने कमसिन बेटे को दोनों बाजू में थाम कर सीने से लगा लिया, जैसे उसे शक हो गया हो कि थियोडोरा उसे छीन लेगी। उस वक्त उसे थियोडोरा की शख्सियत बड़ी ही पुरसरा नजर आ रही थी। उसे थियोडोरा के इर्द गिर्द होलनाक साजिश का मनहूस साया सरसराता महसूस हो रहा था। अगर साजिश का ये ताना बाना सुल्तान मोहम्मद ने तैयार किया हो तो कहीं वो इस बहाने शहजादे को अपनी बदनसीब माँ से हमेशा के लिए जुदा करना तो नहीं चाहता। वो ये समझती रहे कि शहजादा कुस्तुनतुनिया में कैसर और जूलियन के पास पहुंच गया है और इस तरह मुकम्मल इत्मीनान के साथ उसे ठिकाने लगाने का मौका मिल जाए। शहजादे के मुतालिक ना मैं आवाज उठा सकूंगी और ना एड्रीना के किसी और कोने से आवाज उठेगी। उफ, कैसी होलनाक साजिश है। रहम कर कंवारी माँ, मेरे मासूम बेटे के सर पर अपना हाथ रख दे। सुल्ताना ने आंखें बंद कर ली, जैसे वो हद से ज्यादा थक गई हो। फिर कुछ सोच कर बोली, तुम आराम करो, थकी हुई हो। तुम्हारे दिल में इस वक्त अजीब किस्म का हैजान है। किसी वक्त फिर इत्मीनान से बातें करेंगे। और ये कहकर सुल्ताना मरियामा ने अपनी बूढ़ी कनीज को बुलाया, थियोडोरा और उसकी फर्जी माँ की तरफ इशारा किया। फिर इत्मीनान से कहने लगी, ये आज से हमारे हरम में दाखिल हो गई हैं। अब इनके खाने पीने और रिहाइश का इंतजाम किया जाए। उन्हें रुखसत करने के बाद मरियामा ने महल के दारोगा को तलब किया और उसे ताकीद करते हुए कहा, आज हरम में जो माँ बेटी दाखिल हुई हैं उनकी निगरानी की जाए।
نہ انہیں باہر جانے کا موقع دیا جائے اور نہ کسی باہر کے آدمی کو ان سے ملاقات کی اجازت دی جائے۔ ہاں، ان سے ملنے ایڈرینا کے دربار یا سلطانی حرم ہی کیوں نہ سے تعلق نہ رکھتے ہوں۔ محل کا داروغہ سلطانہ کے سامنے ادب سے جھک گیا۔ سلطانہ بولی، بس تم جاؤ اور ارمندوس بے کو ہماری خدمت بھیج دو۔ محل کا داروغہ ایک مرتبہ پھر جھکا اور الٹے پاؤں واپس چلا گیا۔ ارمندوس نے اپنی پرخلوص خدمات کے صلے میں نہ صرف ایڈرینا کے دربار بلکہ سلطانی حرم سے تعلقات رکھنے والے معاملات میں بھی سلطان کا اعتماد حاصل کر لیا تھا۔ اس نے ترک فوج کو یورپ کی جدید ترقی یافتہ فوج بنانے میں جس دلچسپی سے دن رات کام کیا تھا، سلطان اس کا بے حد مداح تھا۔ ان خدمات کے علاوہ اس نے ایک ایسی تحریبی جماعت کا بھی سراغ لگایا تھا جو کسی بیرونی قوت کے اشاروں پر کام کر رہی تھی اور دارالحکومت کے امن کو برباد کر کے جنگی مساعی میں رکاوٹ ڈالنا چاہتی تھی۔ اس نے سلطان کی توجہ نہ صرف ان امن سوز سرگرمیوں کی طرف مبذول کی تھی بلکہ کیفے گلکار، یونانی کتبخانہ اور یونانی ثقافت کے قدیم نمونے بیچنے والی 3-4 ایسی جگہ بھی سلطان کے ملاحظے سے گزاری تھی جو اس جماعت کے اڈو کی حیثیت سے استعمال ہوتی تھیں۔ اس نے سلطان کو یقین دلایا تھا کہ میں خود عام طور پر ان اڈو کے اندر اور باہر اور ارد گرد منڈلاتا رہتا ہوں، مگر ابھی تک اس سازشی گروہ کے سربراہ کے متعلق کچھ معلوم نہیں ہو سکا۔ ارمندوس صرف سلطنت عثمانیہ ہی کا دوست نہ تھا بلکہ سلطانہ مریامہ بھی اسے اپنا ہمدرد تصور کرتی تھی۔ اسے یقین تھا کہ اگر کسی وقت ارمندوس سے یہ کہا جائے کہ وہ اپنی آئینہ زندگی کے لیے سلطان یا سلطانہ دونوں میں سے کسی ایک کو منتخب کرے تو وہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر سلطانہ مریامہ کا ہاتھ تھام لے گا۔ ارمندوس نے جب سے تھیوڈورا کو یونانی بڑھیا کے ساتھ سلطانہ کے محل میں بھیجا تھا، اسی وقت سے وہ اس انتظار میں تھا کہ یا تو اسے تھیوڈورا محل میں طلب کرے گی یا مریامہ، اور جب اسے محل کے داروغہ کو آتے دیکھا تو خوشی سے اچھل پڑا۔ بلاوا آ چکا تھا۔ اب اسے صرف یہ معلوم کرنا تھا کہ بلایا کس نے ہے، سلطانہ نے یا سلطانہ کی حسین کنیز نے۔ سلطانہ نے یاد فرمایا ہے۔ داروغہ کے منہ سے یہ جملہ سن کر ارمندوس اپنی مسکراہٹ ضبط نہ کر سکا۔ تھیوڈورا محل میں پہنچ چکی تھی اور وہ یقیناً اپنا مقصد سلطانہ پر ظاہر کر چکی ہے، اور اب سلطانہ کو اریتوس سے مشورہ کرنا تھا، اور جو کچھ وہ مشورہ دینے والا تھا وہ اسے بہت اچھی طرح معلوم تھا۔ وہ آہستہ آہستہ بڑبڑانے لگا۔ سلطان محمد کو اپنی زبردست فوج کے باوجود شکست ہو چکی اور جولین ورنا کی عبرت ناک ناکامی کے باوجود جیت چکا ہے۔ تھیوڈورا زندہ باد۔ جب وہ محل میں داخل ہوا اس وقت مریامہ بے چینی سے برآمدے میں ٹہل رہی تھی۔ ارمندوس کو دیکھ کر اس کے قدم رک گئے اور مدھم سی مسکراہٹ سے اسے خوش آمدید کہا، جس کے جواب میں وہ زمین تک جھک گیا۔ سلطانہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی اپنے کمرے میں آ گئی اور اپنی جگہ پر بیٹھ کر کسی تمہید کے بغیر نوارد کنیز کی حیثیت اور جذبات اور محسوسات کے بارے میں سوالات کرنے لگی۔ پھر وہ اس سے پوچھنے لگی، کمسن شہزادے کو اس کے بڑے بھائی سے دور لے جانے کا آخر نتیجہ کیا ہوگا؟ اس سے قسطنطنیہ یا یورپ کو کیا کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہے؟ اور آخر میں وہ اسے خریدنے لگی، اس سارے کھیل میں کہیں سلطانی وقت کا تو ہاتھ نہیں؟ سلطانہ مریامہ کس قدر ہوشیار تھی۔ ارمندوس کو اس کی زندگی میں پہلی بار تجربہ ہوا، لیکن وہ تو اس سے بھی زیادہ چالاک تھا۔ سنبھل سنبھل کر جواب دیتا رہا۔ ارمندوس نے شہزادے کے بارے میں کہا کہ اگر وہ قسطنطنیہ پہنچنے میں کامیاب ہو گیا تو اس کی زندگی قطعی طور پر محفوظ ہو جائے گی۔ وہ اس وقت سارے یورپ کے نئے جدید قسم کے ہتھیار کی حیثیت رکھتا ہے جسے سلطنت عثمانیہ کے خلاف کامیابی سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ نوجوان کیسر پیلیویوگس ہو یا پاپائے روم، ہنیاڑی ہو یا کارڈینل جولین، جس کسی نے شہزادے کو زخم پہنچانے کی کوشش کی اس نے گویا خودکشی کا ارتکاب کیا۔ کمسن شہزادے کے علاوہ سلطانہ مریامہ بھی ہاتھوں ہاتھ لی جائیں گی۔ ماں بیٹا یورپ کے لیے واقعی ماں بیٹی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ دونوں کی زندگی امن اور چین سے کٹے گی۔ ایڈرینا میں اگر 50% کامیابی کی توقع ہے تو 50% نقصان بھی ممکن ہے۔ کامیابی صرف یہ ہے کہ شاید شہزادہ سلطان محمد کے بعد سلطنت عثمانیہ کا فرما روا بن جائے، اور نقصان یہ ہے کہ کہیں اسے اپنی جان ہی سے ہاتھ نہ دھونے پڑیں۔ سلطانہ خود معاملے کے ہر ایک پہلو پر غور کر لیں۔ قسطنطنیہ میں شہزادے کی جان کو کوئی خطرہ نہیں، اور اس بات کی قوی امید ہے کہ شاید مسیحی یورپ اسے عثمانی سلطنت کی حکومت دلوانے میں کامیاب ہو جائیں۔ ایڈرینا میں بھی یہ خواب دیکھا جا سکتا ہے، لیکن اس کے شرمندہ تعبیر ہونے تک
शहजादे की जिंदगी हर वक्त खतरे में रहेगी। अरमंदोस के खामोश हो जाने पर मरियमा कुछ देर तक सोचती रही, फिर आहिस्ता से कहा, मैं पूछती हूँ, कहीं थियोडोरा को खुद सुल्तान ने तो नहीं भेजा? मरियमा अब अपने आप जूलियन के तैयार किए हुए रास्ते पर आ रही थी। अरमंदोस ने अपने जज्बात पर काबू रखते हुए कहा, नहीं, अगर सुल्ताना इस बात का यकीन करना चाहती हैं तो मैं अपनी इज्जत व वकार की कसम खाकर कहता हूँ कि थियोडोरा को सुल्तान ने नहीं भेजा। तुमने इस हसीन दुशेजा को देखा है कभी? सुल्ताना ने सवाल किया। अरमंदोस ने मरियमा को गौर से देखा, जैसे उसके माजी और जमीर को समझना चाहता हो, फिर पुरसुकून लहजे में बोला, एड्रीना में ऐसा कौन सा इंसान है जिसकी तस्वीर मेरी आंखों में मौजूद ना हो? मैंने इस दुलफरेब बल्कानी दोशेजा को उस वक्त देखा था जब वो कुस्तुनतुनिया से चलकर शाम के करीब सेंटा मैरिना पहुंची थी। और हुजूर अगर सच पूछें तो उसे सुल्ताना मरियमा के महल का रास्ता दिखाने वाला मैं ही हूं। अरमंदोस, तुम्हें सुल्तान वक्त की इज्जत और खुशहाली के अलावा कमसिन शहजादी की जिंदगी किस कदर अजीज है। तुम्हारे पुरहुलूस दोस्ताना मशवरे से मैं इस नतीजे पर पहुंची हूं कि तुम भी कमसिन शहजादे को कुस्तुनतुनिया भेज देने के हक में हो। सुल्ताना अपने जज्बात पर काबू न रख सकी। आपका ये पूछना कबल अज वक्त है सुल्ताना कि मैं शहजादी के मुतल्लिक क्या करना चाहता हूँ। काश मैं एड्रीना में शहजादी की जिंदगी के तहफ्फुज की जमानत दे सकता। काश मैं शहजादे को एड्रीना के दरबार में उस तख्त पर बिठा सकता जहां इस वक्त वो कुछ सोचकर खामोश हो गया। मरियमा के लिए गफलत की जिस कदर दवा जरूरी थी, उसकी मुकर्रा खुराक उसे मिल चुकी थी। उसके ओहाम, अंदेशे, दिल की धड़कन और जिस्म का रशा, बेचैनी और इस्तराब सब कुछ दूर हो चुका था। कंवारी माँ ने उसकी और उसके कमसिन बेटे की हिफाजत के लिए आसमान से फरिश्ते भेज दिए थे। उसने एहसानमंदी के अंदाज में सर झुकाकर कहा, तो फिर तुम्हारे मशवरों की रोशनी में कोई कतई मंसूबा तैयार किया जाए। मैं हाजिर हूँ। लंबे चौड़े मशवरों और मंसूबों की जरूरत नहीं। अगर आपने फैसला कर दिया है तो फिर थियोडोरा को मौका दीजिए। इसके साथ ही ये पार्ट अपने इख्तिताम को पहुंचा।